सलाम दोस्तों और बहुत बहुत खुशामदीद। इरशाद वैनवार चैनल पर हम आप सबका दिल से वेलकम करते हैं। आज का ये सेशन बहुत खास होने वाला है क्योंकि हम उर्दू ग्रामर के बिल्कुल बुनियादी सुतूनों पर बात करेंगे, वो सुतून जिन पर पूरी जुबान की इमारत खड़ी है। तो आगे बढ़ने से पहले जरा जल्दी से इस मालूमाती निशस्त को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, अगर अभी तक नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और एक कमाल की खबर सुन लें, आपकी तैयारी को मजीद पक्का करने के लिए हमने तमाम अहम पीडीएफ नोट्स और प्रैक्टिस क्विज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में फराहम कर दिया है। तो बस नोट्स की टेंशन छोड़ें और हमारे साथ इस दिलचस्प सफर में शामिल हो जाएं। तो आज हम क्या क्या कवर करने वाले हैं? बहुत ही सिंपल सा एजेंडा है। सबसे पहले इस्म और फ़ेल को देखेंगे, फिर ज़मीर और सिफ्त को समझेंगे, उसके बाद इन सब का एक जामे तज्ज़िया करेंगे और आखिर में, जिसका आप सबको बेसब्री से इंतज़ार होता है, महा टीईटी का प्रैक्टिस क्विज। ये पूरा सेशन हमने ख़ास तौर पर महा टीईटी के उम्मीदवारों, हमारे ग्रेजुएट्स, पोस्ट ग्रेजुएट्स और उन तजर्बेकार असातिज़ा के लिए डिज़ाइन किया है जो अपने पढ़ाने के अंदाज़ को मज़ीद मौसर और जदीद बनाना चाहते हैं। चलें जी, अब बाकायदा आगाज करते हैं ज़बान की इमारत की पहली ईंट से, यानी इस्म और फ़ेल। ये दोनों वो बुनियादी इकाइयां हैं जिनके बगैर कोई भी जुमला मुकम्मल हो ही नहीं सकता। तो सबसे पहले बात करते हैं इस्म की। इस्म क्या है? बहुत ही सीधी सी बात है। कायनात की हर वो चीज़ जिसका कोई नाम है वो इस्म है, यानी नाउन। मिसाल के तौर पर अली एक शख्स का नाम है और दहली एक जगह का नाम। हमने पूरी कोशिश की है कि इसे इतना सिंपल रखें कि अगर कोई बिल्कुल बेसिक लेवल से भी सीख रहा है ना, तो उसे फौरन समझ आ जाए। अच्छा, अब इस्म की 4 मेन कैटेगरीज होती हैं। इसमें मारफा यानी कोई खास नाम, इसमें नकरा यानी आम नाम, इसमें ज़ात जिसका कोई ठोस वजूद हो जिसे आप छू सकें, और इसमें माने जो कोई कैफियत या जज्बा हो। अब यहाँ असातिज़ा के लिए हमारी पहली ज़बरदस्त टीचिंग टिप है। क्लासरूम में बच्चों को इसमें ज़ात समझाने के लिए ना हमेशा तस्वीर या क्लास में मौजूद हकीकी चीज़ों का इस्तेमाल करें, जैसे किताब, कलम या कुर्सी। यकीन माने कॉन्सेप्ट शीशे की तरह साफ हो जाएगा। और अब आप सब के लिए एक छोटा सा चैलेंज। हम सब जानते हैं कि खुशी या ईमानदारी इसमें मानी है, लेकिन क्या आपके जहन में कोई और मुनफरिद मिसाल आ रही है? ज़रा अभी कमेंट बॉक्स में जाएं और अपने जवाबात लिखकर हमें बताएं। देखते हैं कौन सबसे ज़बरदस्त और अलग एहसास को इस्म के तौर पर पेश करता है। याद रखें, आप जितना एक्टिवली हिस्सा लेंगे उतना ही बेहतर सीखेंगे। इस्म तो हो गया, अब बारी आती है फ़ेल की। फ़ेल दरअसल हरकत और अमल का नाम है, हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी के काम जैसे खाना, सोना या पढ़ना। ज़रा सोचिए, अगर जुमले में फ़ेल ना हो तो क्या होगा? बात बिल्कुल अधूरी और बेमायनी रह जाएगी। आप इसे ऐसे समझें कि फ़ेल वो ताकतवर इंजन है जो पूरे जुमले की गाड़ी को आगे खींचता है। फ़ेल के साथ हमें ज़मानों को भी लाजमी देखना होता है, माजी, हाल और मुस्तकबिल। इसके अलावा फ़ेल लाजिम जिसमें मफ़ूल की ज़रूरत नहीं होती, और फ़ेल मुतद्दी जिसमें बात पूरी करने के लिए मफ़ूल लाजमी होता है। अब यहाँ टीचर्स के लिए हमारी अगली बड़ी टिप। बच्चों के ज़माने सिखाने हैं ना, तो उनके रोज़मर्रा के मामूलात को इस्तेमाल करें। उनसे पूछें, कल दोपहर क्या खाया था या आज क्या पढ़ रहे हैं। इस तरह ग्रामर निसाबी किताबों से निकलकर उनकी असल ज़िंदगी का हिस्सा बन जाएगी। अच्छा, सेशन के बिल्कुल बीच में हम आपको एक बहुत ही काम की बात बताते चलें। अगर आप उर्दू ग्रामर के इन तमाम टॉपिक्स को मज़ीद डिटेल में समझना चाहते हैं तो हमने उर्दू ग्रामर की मुकम्मल प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर भी इसे चेक कर सकते हैं, ज़रूर देखिएगा। चलें, अब कदम बढ़ाते हैं अपने अगले टॉपिक यानी ज़मीर और सिफत की तरफ। अब ज़मीर क्या बला है? आप खुद सोचें, अगर कोई कहे अली आया, अली ने खाना खाया, अली चला गया, ये बार बार नाम की तकरार कितनी अजीब और बोझल लग रही है ना? ज़मीर दरअसल इसी बोरियत और तकरार से बचने का नाम है। वो, उस या उन जैसे अल्फाज हम इस्म की जगह लगाते हैं, जिससे जुमले में एक नेचुरल फ्लो या रवानी आ जाती है। ज़मीर की भी 4 मेन अक़साम हैं: ज़मीर शख्सी, ज़मीर इशारा, ज़मीर इस्तिफ़हाम और ज़मीर मलकियत। इनको क्लास में समझाने का सबसे ज़बरदस्त तरीका ये है कि बच्चों से एक्टिव जुमले बनवाएं। क्लास में किसी चीज़ की तरफ इशारा करके पूछें, भाई ये किसकी किताब है? इस एक सवाल से ज़मीर इशारा और ज़मीर मलकियत दोनों का फ़र्क चुटकियों में समझ आ जाएगा।
اب ذرا اسم اور ضمیر کا آمنے سامنے موازنہ دیکھیں۔ علی اسکول گیا میں علی اسم ہے اور وہ خوش تھا میں وہ ضمیر ہے۔ ٹیچرز کے لیے یہ پوائنٹ بہت اہم ہے کہ وہ ان دونوں کا فرق بالکل سامنے رکھ کر دکھائیں۔ جب اسٹوڈنٹس یہ تبدیلی اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہیں نا تو ان کے ذہن میں کنفیوژن کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ اور اب باری ہے جملوں میں رنگ بھرنے کی۔ جی ہاں، صفت۔ صفت وہ لفظ ہے جو کسی بھی چیز کی منظرکشی کرتا ہے، اس کی اچھائی، برائی یا حالت کو ظاہر کرتا ہے۔ صرف ایک پھول کہنے کے بجائے جب ہم کہتے ہیں خوبصورت پھول تو صفت پورے جملے کی تصویر ہی بدل کر رکھ دیتی ہے۔ کمال ہے نا؟ صفت کی بھی 4 اقسام ہیں: ذاتی، مقداری، اشاریہ اور نسبتی۔ اساتذہ کے لیے ایک اور بہترین ٹپ یہ ہے کہ صفات پڑھانے کے لیے میچنگ ایکسرسائزز یعنی جوڑیاں ملانے والی مشق کروائیں۔ ایک طرف صفت لکھیں، دوسری طرف اسم، اور بچوں سے کہیں کہ انہیں آپس میں جوڑیں۔ یہ مشق کانسیپٹس کو ذہن میں پکا کرنے کے لیے کسی جادو سے کم نہیں۔ لیجئے جناب، اب تک ہم نے جن 4 ستونوں کو الگ الگ سمجھا ہے، اب وقت آ گیا ہے کہ انہیں ایک ساتھ ایک ہی فریم میں کام کرتے ہوئے دیکھیں۔ یہ حصہ دراصل ہماری آج کی پوری بحث کا نچوڑ ہے، جہاں تمام کڑیاں آپس میں مل جائیں گی۔ اب اس جملے پر ذرا غور کریں۔ علی ایک ذہین لڑکا ہے اور وہ روزانہ محنت کرتا ہے۔ بظاہر تو یہ ایک عام سا جملہ ہے، لیکن اس کے گرامر کا پوسٹ مارٹم کریں تو پتہ چلتا ہے کہ علی اور لڑکا یہاں اسم ہے۔ اس کا ذہین ہونا اس کی صفت ہے، وہ کا لفظ ہم نے ضمیر کے طور پر استعمال کیا ہے، اور کرتا ہے اس کے عمل یعنی فعل کو بتا رہا ہے۔ دیکھا آپ نے کتنے شاندار طریقے سے یہ چاروں چیزیں مل کر ایک مکمل اور بامعنی بات بنا رہی ہیں۔ اور اب وقت ہوا چاہتا ہے فائنل ٹیسٹ کا۔ مہا TET کے جتنے بھی امیدوار ہمیں سن رہے ہیں وہ بالکل الرٹ ہو جائیں، کیونکہ اب ہم پچھلے سالوں کے وہ سوالات حل کریں گے جو ہو بہو اسی پیٹرن پر امتحان میں آتے ہیں۔ اور ہاں، ہم صرف جواب نہیں رٹیں گے بلکہ منطقی استدلال یعنی لاجیکل ریزننگ سے جواب تک پہنچنا سیکھیں گے۔ تو کیا آپ تیار ہیں؟ یہ رہا آپ کا پہلا سوال۔ آپشنز کو ذرا دھیان سے دیکھیں۔ پوچھا گیا ہے کہ ان میں سے اسم کون سا ہے؟ خوبصورت، کتاب، پڑھنا یا وہ؟ اس سے پہلے کہ ہم جواب بتائیں ذرا اپنا دماغ دوڑائیں اور کامنٹ باکس میں اپنا جواب لکھیں۔ کیا لگتا ہے آپ کو؟ تو درست جواب ہے کتاب۔ لاجک بہت سمپل ہے۔ کتاب ایک چیز کا نام ہے، اس لیے یہ اسم ہے۔ خوبصورت تو صفت ہو گئی، پڑھنا ایک کام یعنی فعل ہے، اور وہ ضمیر ہے۔ تو بچا کیا؟ کتاب۔ جو چیز ہم چھو سکیں، محسوس کر سکیں، وہ اسم ذات ہے۔ کتنا لاجیکل ہے نا؟ چلیں اسی انرجی کے ساتھ اگلے 2 سوال دیکھتے ہیں۔ ذرا تیزی سے پہچانیے۔ سوال نمبر 2، وہ اسکول جا رہا ہے میں لفظ وہ کیا کام کر رہا ہے؟ اور سوال نمبر 3، خوبصورت پھول میں یہ جو لفظ خوبصورت ہے یہ گرامر کی کس کیٹیگری میں آتا ہے؟ اور جواب یہ رہے، نام کی جگہ لینے والا وہ بالکل ضمیر ہے، اور کسی چیز کی کوالٹی بتانے والا لفظ خوبصورت صفت ہے۔ ہمارے جتنے بھی تجربہ کار اساتذہ اور اسٹوڈنٹس اس سیشن کا حصہ ہیں وہ جانتے ہیں کہ ایگزام میں MCQs جان بوجھ کر اسی طرح بنائے جاتے ہیں تاکہ آپ کے بیسک کانسیپٹس کا تیزی سے ٹیسٹ لیا جا سکے۔ اور اب ہم آ گئے ہیں کوئز کے آخری 2 سوالوں پر۔ چوتھا سوال ہے علی نے کھانا کھایا میں ایکشن یعنی فعل ڈھونڈے، اور 5واں سوال ہم کل جائیں گے میں پہچانے کے بات کس ٹائم کی، کس زمانے کی ہو رہی ہے۔ بہت ہی آسان لاجک۔ کھایا ایک کام ہے تو یہ ہمارا فعل ہو گیا، اور جائیں گے سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ کام ابھی ہونا ہے یعنی آنے والے وقت کی بات ہو رہی ہے، تو یہ مستقبل ہے۔ جن دوستوں کے 5 جوابات صحیح ہوئے انہیں بہت بہت مبارک، آپ کی تیاری واقعی کمال کی جا رہی ہے۔ آج کے زبردست سیشن کا اختتام ہم اس گہری سوچ کے ساتھ کریں گے۔ یاد رکھیں، گرامر کے ان ستونوں کو سمجھنا صرف امتحان پاس کرنے کی حد تک محدود نہیں ہے۔ ایک اچھے استاد کے طور پر جب آپ یہ علم بچوں تک پہنچاتے ہیں تو آپ ان کے ذہنوں کو زندگی بھر کے لیے روشن کر دیتے ہیں۔ تو ذرا سوچئے گا ضرور، یہ معلومات آپ کی اگلی کلاس، آپ کے پڑھانے کے انداز کو کتنا شاندار بنا سکتی ہیں۔ آج ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ۔ اگلے سیشن میں کچھ نیا سیکھنے کے لیے پھر ملیں گے۔